बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोगों से बर्ताव का तरीका और सलीका सीखने के लिए नहजुल बलागा जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के कलाम से कुछ मारूज़ात पेश करनी हैं और हमारी ज़िंदगियाँ कैसे ही खूबसूरत हो जाएं और खुशियों से मालामाल हो जाएं जब हम अपनी ज़िंदगियों को जो कुरान और पैगम्बर ने बतलाई हैं उसका सलीका सीखें जनाब अमीर अलैहिस्सलाम से, जिन्होंने कुरान और फरामीन पैगम्बर के मुताबिक ज़िंदगी ढाली। और फिर जब ज़िंदगी 63 साल ज़िंदगी का इख्तिताम हुआ और वो भी अजीब अंदाज से जहर में बुझी हुई तलवार सर शिकाफ्ता होता है और अली फरमाते हैं फुज़ तो रब्बिल काबा, रब काबा की कसम में अली कामयाब हो गया। अब ये कामयाबी के राज क्या हैं? अगर हम ये हकीकत में अली अलैहिस्सलाम से सीखें तो ज़िंदगी के तरीके अली ही बतला सकते हैं। तफसील में जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने जनाब मालिक अश्तर को ख़त 53 में बतलाया और इसके बाद वसीयत 31 में इमाम हसन अलैहिस्सलाम को कुछ चीज़ें लिख के दी हैं जो एक मुकम्मल दस्तूर ज़िंदगी है। बहरहाल मुख्तसरन 2-3 फरामीन इमाम के अर्ज़ करने हैं। उनसे पहले ये गुजारिश करता जाऊं कि देखिए, जिन लोगों से हमारा बर्ताव है और उनके साथ ताल्लुकात हैं उनकी 3 किस्में हो सकती हैं। या वो अफराद हैं जो हमसे मोहब्बत करते हैं, या वो अफराद हैं जो हमसे नफ़रत करते हैं, या वो अफराद हैं जो दरमियाने किस्म से हैं, उनसे ज़्यादा हमारा वास्ता ही नहीं है, या तो मसलन कभी कभार मिलते हैं या पहली दफ़ा मिले हैं। अब तीनों हिस्सों को अलग अलग करना होगा तो लोगों से बर्ताव का तरीका बेहतर समझ आएगा। अब जो मोहब्बत करते हैं उनमें से भी फिर मुख्तलिफ किस्म के होंगे, या आपके ख़ानदान से, आपके करीबियों में से हैं, दोस्तों में से हैं, या दूर के हैं लेकिन ना किसी बिना पे आपसे मोहब्बत करते हैं। यही चीज़ होगी नफ़रत करने वालों में। करीबी हैं, रिश्तेदार हैं, कभी दोस्त थे आज नफ़रत करते हैं, या कहीं दूर के हैं किसी वजह से नफ़रत करते हैं। मिसालें देने में वक्त आपका नहीं लेता। अब सबसे पहला मरहला जो अर्ज़ करना चाहता हूँ वो ये है कि अगर आपसे लोग मोहब्बत करते हैं तो उनके साथ बर्ताव कैसा हो। बस इसके लिए इतना अर्ज़ करूँ कि उनके एहसासात को समझें। वो जिस बिना पे हमारे साथ मोहब्बत करते हैं उनके उस समझ को या उसकी तवक्को को जहाँ तक हो सकता है उसको पूरा करें। इंसान हर मरहले पे दूसरों की तवक्कुआत तो पूरी नहीं कर सकता, लेकिन इसका उसूल भी कुरान मजीद ने पैगम्बर अकरम के लिए इरशाद फरमा दिया है कि आपसे जो वो तवक्को रखें जिस हद तक हो सकता है आप उसको पूरी करें। नफ़रत जो अफराद करते हैं उनसे बर्ताव कैसे होना चाहिए? अगर एक जुमले में उसका खुलासा किया जाए तो खुलासा ये हो सकता है कि आप जैसे चाहते हैं कि दूसरे आपसे बर्ताव करें, आप भी उसी तरीके पे दूसरों से बर्ताव करें। रह गया तीसरा तबका, यानी लोगों को अपनी तरफ जज्ब कैसे करना है। ये नहजुल बलागा का एक तफसीली मौजू है। इसके लिए एक अलहदा इंशाअल्लाह सेशन होगा, लेकिन यहाँ जो अर्ज़ करना है इन तीनों ताल्लुकात को जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के 3 फरामीन के ज़रिए से आपकी खिदमत में पेश करते हैं। पहला फरमान हम जनाब इमाम का खुतबा नंबर 23 में, जहाँ इमाम ने रिश्तेदारों के साथ बर्ताव और रिश्तेदारों की अहमियत को बयान फरमाया, वहाँ इरशाद फरमाया मन तलिन हाशियतहु यस्तदिम मिन कौमिहिल मवद्दत। जो शख्स नरम मिजाज होता है वो अपनी कौम की मोहब्बत हमेशा बाकी रख सकता है। ये 2 चीज़ें हैं, मोहब्बत पैदा भी कर सकता है, मोहब्बत रख भी सकता है। एक होता है मोहब्बत हो जाती है, किसी ने आपके कुछ कमालात देखे और उसको मोहब्बत हो गई, लेकिन अब इस मोहब्बत को देर तक बाकी रखना ये हमारा काम है और यही बर्ताव का एक बेहतरीन तरीका है। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया कि ये नरम मिजाजी। अब नरम मिजाजी क्या होती है? आप के साथ अगर किसी ने कोई गलती भी कर ली है तो आप उसकी गलती को न देखिए, आप अपने किरदार को देखिए, और जब उसने कुछ अच्छाइयाँ की थी तो उनको देखिए। बहरहाल इससे ज़्यादा इस फरमान की तरफ नरम मिजाजी
جناب امیر المومنین کا اگلا فرمان امام فرماتے ہیں کہ اگر لوگوں سے برتاؤ کرنا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے فَانْصِفُوا النَّاسَ مِنْ أَنفُسِكُمْ وَاصْبِرُوا لِحَوَائِجِهِمْ۔ یہ خط نمبر 51 میں جناب امیر علیہ السلام خط یعنی دوسرے حصے کے نمبر 51 میں امام فرماتے ہیں کہ اپنی طرف سے لوگوں کے ساتھ عدل و انصاف کے ساتھ پیش آؤ، دوست ہے یا دشمن ہے، آپ کوشش کرو کہ آپ کی طرف سے ناانصافی نہ ہو۔ باقی اب اس کی توقعات پر آپ پورا اتر سکتے ہیں یا نہیں، یہ تو خدا ہی پورا اتر سکتا ہے۔ تو لوگوں سے اس انداز سے پیش آؤ کہ اپنی طرف سے عدل و انصاف کرو۔ اور دوسرا یہ ہے وَاصْبِرُوا لِحَوَائِجِهِمْ، لوگ آپ سے توقعات رکھتے ہیں، آپ پوری کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، آپ صبر سے کام لیجئے۔ اب اگر آپ پوری کر سکتے ہیں تو بھی صبر سے ان کی حاجتیں اور ان کی خواہشات پوری کرتے رہیے، اور اگر نہیں کر سکتے اور ادھر سے کچھ گستاخی ہوتی ہے تو اس پر بھی صبر کیجئے۔ اب تیسرا فرمان جناب امام کا، اور امام فرماتے ہیں کہ ایاک والمن علی رعیتک باحسانک، یہ مالک اشتر کو کلی طور پر فرمایا اور ہم اپنے لیے اس کو استعمال کر سکتے ہیں کہ دوسروں پہ اپنے احسانات مت جتلائیے، ہم نے آپ کے لیے یہ کیا تھا اور ہم نے آپ کے لیے وہ کیا تھا۔ اب جناب امام علیہ السلام کے یہ 3 فرامین اس حصے میں کافی ہیں، اور میں ایک بلکہ اسی خط 53 سے 2 جملے اور عرض کرتا جاؤں۔ امام فرماتے ہیں کہ اگر لوگوں سے برتاؤ کرنا ہے، کبھی ہاتھ اٹھانے میں جلدی نہ کیجیے اور زبان چلانے میں جلدی نہ کیجیے، اس لیے کہ ہاتھ اٹھ گیا، رشتے ختم ہو گئے، پھر آپ کو معذرت کرنی پڑے گی، زبان کھل گئی تو پھر آپ کی زبان کے زخم دوسروں کو تا دیر یاد رہیں گے۔ لہٰذا اپنی زبان پہ اور اپنے ہاتھ پہ کنٹرول رکھیے، انشاءاللہ بہتر انداز میں رشتے نبھیں گے۔ البتہ ایک عرض کرتا جاؤں کہ علماء فرماتے ہیں، علماء اخلاق نے بڑا خوب کہا کہ اگر آپ نے کسی کو اپنی طرف جذب کرنا ہے تو جذب کرنے کے لیے اس کی پسند کو دیکھنا ہوگا۔ کسی کو قریب لانا ہے تو دیکھیے اس کو کیا پسند ہے، اس کو کیا، البتہ شریعت کے اور اخلاقیات کے درجے میں ہو تو آپ دیکھیے اس کو کیا پسند ہے۔ ہمارے استاد محترم آیت اللہ حسین مظاہری اکثر فرمایا کرتے تھے کہ اگر مچھلی کو شکار کرنا ہے تو اس کی پسند کی غذا رکھیں گے، اور حیوان کو یا پرندوں کو جو شکار کرتے ہیں یا ان کی غذا یا ان کی آواز ان کی پسند کی سامنے لاتے ہیں۔ لہذا اس حوالے سے کہ اگر کسی شخص کو، کسی انسان کو بھی اپنے قریب لانا ہے تو اس کی پسند کو دیکھیں، البتہ یہ اخلاص کے ساتھ ہو، نہ یہ ہے کہ نفاق، اس لیے کہ منافق ظاہری طور پر پسند رکھ کر کے اور پسند کو سامنے رکھ کے اسی طریقے پہ اپنے جال میں پھنساتا ہے۔ شیطان بھی اسی طریقے پہ ہماری پسند سے شروع کرے گا، آپ کو یہ پسند ہے، اس پسند کو پھر ناجائز طریقوں سے ہم سے منوائے گا۔ تو یہ ہے لوگوں سے برتاؤ کا۔ اب بہت ساری چیزیں اور ذہن میں آ رہی ہیں، بہرحال اس سے زیادہ وقت نہ لیا جائے۔ جناب امیر علیہ السلام نے ایک جگہ پہ فرمایا کہ جس درخت کی تنا نرم ہوتا ہے اس کی شاخیں گھنی ہوتی ہیں، یعنی نرم تنا بن جاؤ تاکہ شاخیں گھنی ہو جائیں، اور جب شاخیں گھنی ہوتی ہیں تو کوئی چاہتا ہے یا نہیں چاہتا، کوئی دوست ہے یا دشمن ہے، کوئی محبت رکھتا ہے یا نفرت کرتا ہے، اب اگر کچھ لحظے کے لیے بھی آپ کے ساتھ سے گزرے گا تو آپ کا سایہ اس کو نصیب ہونا چاہیے۔ اور اگر آپ پھلدار درخت بن جائیں تو پہلا تو یہ کہ علماء فرماتے ہیں پھلدار درخت کی ایک نشانی یہ ہوتی ہے جو ہوئے اس کا پھل زیادہ ہوتا ہے وہ جھکنا زیادہ شروع کر دیتا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر کوئی اس کو پتھر بھی مارے تو اس کو بھی وہ پھل ہی دیتا ہے۔ پروردگار ہمیں سیرت علی مرتضی اور ائمہ ہدی پر چل کے سنت مصطفیٰ اور تعلیمات کتاب خدا کو پورا کرنے کی ہمت اور توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔